देखिए मेरे प्यारे भाई बहनों, इंसानों, देखिए ये कुरानिक एक्सपर्ट बोल के, कुरानिक पर्सपेक्टिव बोल के चैनल है। और ये कह रहे हैं कि दाढ़ी उगाना जो है वो सुन्नत नहीं है, यानी कि असल में सोसाइटी को मैनेज करना वो सुन्नत है। देखिए इन्होंने वो बात बिल्कुल सही कही कि सोसाइटी को मैनेज करना सुन्नत है। सोसाइटी को मैनेज करने के लिए ही अल्लाह के रसूल की सुन्नतों को इत्तिबा करना ही सुन्नत है, यानी कि सोसाइटी को मैनेज अल्लाह के रसूल ने जो किया ज़िंदगी में वो सोसाइटी को मैनेज करने के लिए किया। अब इसका जो जवाज़ है और इसने अपना जवाज़ कुरान के नाम पे रखा हुआ है, तो मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, ऐसे लोगों से दूर रहिए जो आप मतलब एक नाफरमानी करने के लिए जो कुरान और हदीस का सहारा लेते हैं। देखिए जो अल्लाह के रसूल की ज़िंदगी है उसकी इत्तिबा करनी है, उसकी इत्तिबा करने के बाद फिर कुछ और सोचना है। लेकिन इन्होंने बहाना लगाया अल्लाह के रसूल की इत्तिबा नहीं करने का। यानी इन्होंने जुगाड़ क्या लगाया कि अल्लाह के रसूल की इत्तिबा कैसे ना की जाए, और यहाँ पर चालाकी से अल्लाह के रसूल की दूसरी सुन्नतों को उसका जवाब बनाया। तो यहाँ पर ये एक शैतानी चालाकी है, ये एक इल्मी शिकार है। देखिए अल्लाह के रसूल की सुन्नतों को इत्तिबा करना ही इस्लाम है। अगर आप अल्लाह के रसूल की सुन्नत को छोड़ देंगे तो आप जो है अपने आप मतलब आपने दीन को छोड़ दिया, इस्लाम को छोड़ दिया, आपने इंसानियत को छोड़ दिया। अल्लाह के रसूल की सुन्नतों को इत्तिबा करना ही इंसानियत है। अब देखिए यहाँ पर एक दाढ़ी का एग्जाम्पल लेते हैं। अब ये साहब ये कह रहे हैं कि दाढ़ी का जो मसला है उस वक्त हर कोई दाढ़ी रखता था। अच्छा, हर कोई पगड़ी बांधता था, लेकिन आपको मालूम होगा कि पगड़ी जिस अंदाज से अल्लाह के रसूल ने बांधी है उस अंदाज से पगड़ी हर कोई नहीं बांधता था। सिर्फ अल्लाह के रसूल ने एक अलग अंदाज में पगड़ी बांधी है। तो यहाँ पर क्या पता चलता है? ये पता चलता है कि अल्लाह के रसूल के जितने भी एक्ट हैं वो एक्ट जो है इंसानियत को फ़ायदा पहुँचाने के लिए अल्लाह ने अल्लाह के रसूल के ज़रिए से हमें बताए हैं। अच्छा, यहाँ पर इसका ये कहना है कि उस वक्त हर कोई दाढ़ी रखता था, कि देखिए हर कोई दाढ़ी रखता था क्योंकि दाढ़ी जो है पैगंबरों की सुन्नतें थी। तो वो ये जितने भी लोग थे वो कहीं ना कहीं किसी न किसी पैगंबर को ही मानने वाले थे। तो अब यहाँ पर आपका जो कन्फ्यूजन है, यानी कि आपका जो नॉलेज है कि कुरैश के लोग जो है वो मुशरिक थे, तो कुरैश की सुन्नतों को नहीं मानना है, तो ये आपकी साइकोलॉजी को यूज़ करके आपको फिर अल्लाह के रसूल की नाफरमानी की तरफ ले जा रहा है। तो किस तरह एक साइकोलॉजिकल चालाकी है कि आपको आपकी साइकोलॉजी से ही आपको अल्लाह के रसूल की नाफरमानी की तरफ ले जाना। तो ऐसे लोगों से बचिए। देखिए अल्लाह के रसूल जो है, पहली बात तो आप ये समझ लीजिए कि उस वक्त के लिए रसूल नहीं थे, पूरे क़यामत तक के लिए, यहाँ तक के हिसाब किताब के दिन तक के रसूल हैं। हिसाब किताब के दिन भी अल्लाह ताला जो है अल्लाह ताला को यानी कि अल्लाह ने एक रिप्रेजेंटेटिव इंसानों के लिए बनाया है, वहाँ तक के रसूल है वो। तो अब यहाँ पर एक बहुत अजीब बात है। द पीपल स्पीक इन इंग्लिश एंड दे थिंक दैट द पीपल हु स्पीक इन इंग्लिश दे हैव ग्रेटर नॉलेज देन द पीपल हु डोंट स्पीक इन इंग्लिश। ये भी एक हमारे माहौल में एक चालाकी से एक किसी ने इस तरह की
سوچ ہمارے دماغ میں ڈال دی ہے کہ جو لوگ انگلش بولتے ہیں وہ زیادہ چالاک اور سمجھدار ہوتے ہیں، زیادہ انسانیت پہ چلنے والے ہوتے ہیں۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ جو لوگ انگلش بولتے ہیں وہی زیادہ جہالت کی طرف جانے والے ہوتے ہیں۔ ہاں، زیادہ اوپن سیکس، اوپن مرڈر، ہاں، اوپن سوسائٹی کی طرف وہ زیادہ مائل ہوتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت، میں آپ کو چلو اتنا ڈسکشن کرنے کے بعد ایک مرتبہ آپ کو ویڈیو بھی سنا دیتا ہوں، کیونکہ آپ کو یہ محسوس نہ ہو کہ یہ ڈسکشن میں صرف اپنے طور پہ کسی کو بدنام کرنے کے لیے کر رہا ہوں۔ One's beard is not forbidden. Growing a beard is not obligatory either. What obligation? دیکھیے یہ کہہ رہا ہے کہ بیئرڈ، داڑھی چھوڑنا یعنی کہ کمپلسری نہیں ہے۔ دیکھیے داڑھی چھوڑنا کمپلسری ہے، یہ ساری سنت، سارے پیغمبروں کی سنت، پھر اللہ کے رسول نے بھی بتایا ہے۔ کیونکہ لڑکیوں کے لیے تو برقع ہے، ایک حجاب ہے، لیکن لڑکوں کے لیے کوئی حجاب نہیں ہے، کوئی برقع ٹائپ حجاب نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایک قدرتی، لڑکوں کے لیے ایک قدرتی حجاب رکھا ہوا ہے جو لڑکیوں کو مائل نہیں کرنا چاہتے، دو لڑکیوں کو جو ہے لڑکیاں مائل نہ ہو جائے۔ کیونکہ دیکھیے آپ لڑکیوں کو حجاب کیوں رکھتے ہو؟ اس لیے رکھتے ہو کیونکہ لڑکے جو ہے وہ لڑکیوں کی طرف مائل نہ ہو۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے لڑکیوں کے لیے بھی حجاب رکھا ہے لڑکوں کے اندر، تاکہ لڑکیاں لڑکوں کی طرف مائل نہ ہو، کہ تاکہ دونوں اینگل سے دونوں کو بچایا جائے اور خوبصورتی سے دونوں کو ایک نیکسٹ جنریشن کی خوشحالی کی طرف لے جایا جائے۔ تو لیکن وہ اینگل انہوں نے چھوڑ دیا ہے، کیونکہ یہ اپنے آپ کو میسکولین سوسائٹی کی طرف جاتے ہیں۔ یہ سوچتے ہیں کہ آدمی پہلے سے ہی اچھا ہے، اور یہ سوچتے ہیں کہ عورت بھی پہلے سے ہی اچھی ہے۔ تو دیکھیں نہ آدمی پہلے سے اچھا ہے نہ عورت پہلے سے اچھی ہے، دونوں کو زندگی میں دونوں کے لیے باؤنڈریز ہے اور دونوں کے لیے حجاب ہے۔ تو آج یورپین سوسائٹی اتنی اوپن سیکس کی طرف جا کے نیکسٹ جنریشن کو تکلیف دے رہی ہے، نیکسٹ جنریشن کے اوپر ظلم ہو رہا ہے۔ وہ کیوں ہو رہا ہے؟ وہ اسی لیے ہو رہا ہے، داڑھی نہیں رکھنے کی وجہ سے۔ کیونکہ حجاب صرف عورتوں کے لیے نہیں ہے، مردوں کے لیے بھی حجاب ہے، مردوں کو مردوں کے طریقے سے حجاب ہے، عورتوں کو عورتوں کے طریقے سے حجاب ہے۔ اور میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، یہاں پر مین مسئلہ ہے اللہ کے رسول کی سنت کا۔ اللہ کے رسول کی سنت کی اتباع ہی ہماری کامیابی اور جنت کی گارنٹی ہے۔ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے کئی مرتبہ یہ کہا ہے کہ رسولوں کی باتوں کو نظر انداز کرنے کی وجہ سے دوزخ تمہیں ملے گی، جہنم تمہیں ملے گی۔ دیکھیے آدم علیہ السلام ایک آدمی تھے، ان کے بعد ان کے 2 بچے پیدا ہوئے، ان 2 بچوں میں سے ایک بچے نے جو آدم علیہ السلام جو رسول ہے ان کی باتوں کو نظر انداز کیا، وہ جہنم وصیل ہوا۔ تو یہاں پر یہ بتانا ضروری ہے کہ جتنے بھی انسان ہیں یہ آلریڈی ایک پیغمبر کی ہی نسل ہے۔ تو یہاں پر پیغمبر کے نقش قدم سے ہی تم جنت میں جاؤ گے، جس میں آخری پیغمبر محمد ہیں، تھے نہیں، ہیں۔ تو ان کے نقش قدم سے ہی تم جنت میں پہنچو گے۔ تو اس کے بعد اگر کوئی سوال ہے کسی کا، وہ ہم سے رابطہ کرے اور ہم سے سوال کرے، ڈاؤٹ وغیرہ جو بھی ہے کرے، ہم اس کا جواب دیں گے، اور بھی ثبوت کے ساتھ۔